जिस वक्त हम खाना खाकर चाय पी रहे थे, उसी वक्त एक लड़की हमारे पास आकर बेतकल्फी से बैठ गई। उसने काफी मुख्तसर सा लिबास पहना हुआ था, जिसमें पुराने जमाने की झलक नुमाया थी। उसके बाल सफेद रंग के थे, जिसे उसने कहीं कहीं से रंगा हुआ था। इन बालों में पीले रंग का फूल सजाया हुआ था। भारी मेकअप, पपोटू पर नीला रंग था, गहरी लिपस्टिक, गले में नकली मोतियों का हार था और कानों में उसी रंग के बुंदे थे। वो हमारे करीब पड़ी कुर्सी पर आन बैठी और हमार उलूद लहजे में बड़े नखरे से पूछा, क्या आप लोग एंजॉय करना चाहेंगे? मसलन यहाँ एंजॉय करने के लिए क्या कुछ हो सकता है? मैंने तेजी से पूछा, क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि इस मामले में तारक कोई बात करे। बहुत कुछ। मैं हूं, अगर मैं पसंद नहीं तो मेरे जैसी मजीद बहुत सारी हैं जो रात भर आपको सोने नहीं देंगी और इस दुनिया में ले जाएंगी जहां मजा। और उसने कुछ कहना चाहा तो मैंने इसकी बात काटते हुए पूछा, इसके अलावा क्या है? किस्मत आजमाने के बहुत सारे सनसनीखेज मौके, जिनमें ढेरों दौलत कमाई भी जा सकती है और आग की दौलत जा भी सकती है। हर तरह के खेल और खिलाड़ी यहाँ मौजूद है। उसने मेरी आंखों में देखते हुए यूं कहा जैसे मुझे चैलेंज कर रही हो। ये इसका कारोबारी तरीका था। मैं समझ रहा था और जानबूझकर इसकी बातों में आकर बड़े गौर से कहा, ये तो बहुत अच्छा है। क्या तुम मुझे किसी ऐसे खिलाड़ी से मिलवा सकती हो जो कभी न हारा हो? मेरे यूं कहने पर वो एक लम्हे के लिए चौंकी, फिर तंजिया अंदाज में मुस्कुराते हुए बोली, क्या तुम्हारा हार जाने का इरादा है? देखते हैं कि क्या होता है। किस्मत ही आजमाना है ना, तो किसी ऐसी जगह आजमाए जो मौत मुश्किल हो। मैंने यूं कहा जैसे मुझे खुद पर हद से ज्यादा एतमाद हो। तभी उसने मेरा हाथ पकड़ लिया और बड़ी अदा से बोली, आओ तुम्हें एक हसीन खिलाड़ी से मिलाती हूँ। मैं उसके साथ उठ गया। वो मुझे लेकर हाल से बाहर आ गई। तारक मेरे पीछे था। एक लंबी राहदारी के बाद वो मुझे एक और हाल में ले गई, जहां बहुत सारे लोग मुख्तलिफ मेजों पर बैठे ताश खेल रहे थे। वहां शोर नहीं था। मुझे एक लम्हे के लिए तो यूं लगा जैसे मैं किसी लाइब्रेरी में आ गया हूं। वो मुझे लेते हुए सामने बने काउंटर तक गई। वहां मौजूद लोग मुझे बड़े गौर से देख रहे थे। लाजमी बात है, इस वक्त मेरी हैसियत एक बकरे की सी थी जिसे वो ज़बह करने वाले थे। वो मुझे लेकर एक ऐसी मेज की जाने बढ़ गई जहां पर एक उदास सी लड़की बैठी हुई थी। उसके हाथ में होल्डर था जिसके आगे सिगरेट सुलग रही थी। उसके सामने मेज पर शीशे का एक गिलास धरा हुआ था जिसमें सुर्ख रंग की शराब थी। उसने दुर्जीदा निगाहों से मेरी तरफ देखा और गिलास उठाकर उसमें से घूंट ले लिया। वो यूं लग रही थी जैसे कोई शहजादी हो, या कम से कम किसी लाट की बेटी से तो कम दिखाई नहीं दे रही थी, जिसके पास बेइंतहा दौलत हो। यहां बैठे, मेरे साथ आई लड़की ने कहा। मैं बैठ गया तो मुझसे जरा फासले पर तारक भी एक कुर्सी पर जम गया। तभी एक ग्रांडील शख्स वहां आ गया। उसके पास टोकन से भरी टोकरी थी और उसके साथ ताश के बिल्कुल नए पैकेट। मेरे साथ लड़की ने कहा, रकम दो, तुम्हें टोकन मिले। तारक ने टोकन निकाल कर दे दिए। तब तक सामने बैठी लड़की ने अपने पर्स से काफी सारी रकम निकाल कर दे दी थी। टोकन सामने आ गए तो उसने मुझे इशारा किया कि मैं कोई सा भी ताश का पैकेट ले लूं। मैं उसे उठा लेने का इशारा किया। उसने बेदहानी से एक पैकेट उठाया और उसे खोलकर मेरे सामने रख दिया। मैंने पत्तों को शफल किया और उसके सामने रख दिए। उसने पत्ते अपने हाथों में लेकर दोबारा शफल किए। इस दौरान उसने गौर से मेरी तरफ देखा। उस वक्त मुझे एहसास हुआ कि उसकी आंखें स्याह नहीं हैं, बल्कि लेंस लगाए हुए हैं। मैं पत्तों पर कम और उसकी तरफ तवज्जो ज्यादा दे रहा था। उसने पत्ते बांट दिए। मैं पहले राउंड में हार गया। वो बड़े इत्मीनान से ग्लास से सिप लेती रही, लेकिन अगले राउंड में गड़बड़ हो गई। वो मैं जीत गया और फिर मुसलसल मैं जीतने लगा। वो परेशान होने लगी। उसने परेशान होना था। मैंने इन कैसीनों का वो कमाल पकड़ लिया था जिसकी वजह से वो कभी नहीं हारी थी। मैं अच्छी खासी रकम जीत गया था। 2 घंटे मुसलसल खेलने के बाद मैंने उसे पूछा, क्या तुम मजीद खेलना चाहोगी या तुम्हारे पास रकम खत्म हो गई है? आज मैं जितने लाई थी वो खेल चुकी हूँ। अब मुझे उधार लेना होगा जो मुझे पसंद नहीं। उसने शाने बेनियाजी से कंधे उचकाते हुए कहा, ओके। मैं उठ गया। उसी लम्हे वो भी उठ गई। फिर मुझसे हाथ मिलाते हुए बोली, मैं आज तक नहीं हारी हूं, लेकिन आज हार गई हूं। क्या मैं तुम्हारा नाम पूछ सकती हूँ? मेरे बारे में इनसे पूछ लो। मैंने तारक की तरफ इशारा किया और वहां से पलटकर बाहर की जानब देने लगा।
میں کھلے میں آ گیا. وہاں آ کر چند منٹ لمبے لمبے سانس لیے. اندر تمباکو کا دھواں بہت زیادہ تھا. اتنے میں طارق آ گیا. وہ آتے ہی بولا, آپ نے بہت پاؤنڈ جیتے ہیں. ان کے پاس تھے ہی اتنے. اس کے بھی کیا, چھوڑو, آؤ, وہ صبح ہم سے ملے گی. میں کہتے ہوئے آگے بڑھ گیا. تبھی طارق بھی میرے پیچھے آتے ہوئے بولا, ہاں وہ ڈنر کی آفر کر رہی تھی. بڑی بات ہے, میں نے بے پرواہی سے کہا اور سامنے کھڑی بگی کو دیکھنے لگا. ہم اس میں سوار ہوئے. وہ ہمیں لے کر پارکنگ تک آ گئی. گھر آ کر ہم بہت دیر تک گپ شپ کرتے رہے. تانی کی تان یہی ٹوٹتی تھی کہ تم جس شخص کو تلاش کرنے آئے ہو وہ تمہیں ملے گا کیسے. میرے پاس کوئی جواب نہیں تھا, سو رات کے ہم سو گئے. دوپہر سے کچھ دیر پہلے تک مہوش, جنید, تانی اور میں باتیں کرتے رہے. میرا اروند کے ساتھ رابطہ تھا. وہ پوری طرح تلاش میں لگے ہوئے تھے. ان کی ساری توجہ اسی جانب تھی. میں نے انہیں رات ہی کیسینو کے بارے میں بتا دیا تھا, لیکن انہیں وہاں سے کچھ بھی ایسا نہیں ملا تھا جس سے پیش رفت ہو. میں تانی کے ساتھ اس کے آفس چلا گیا. میں جیسے ہی وہاں پہنچا طارق نے مجھے بتایا, وہ رات والی لڑکی کا 2 بار فون آ چکا ہے. وہ آپ سے ملنا چاہتی ہے. چلو اب فون کرے گی تو اسے یہیں بلا لینا. میں نے کہا اور صوفے پر جا بیٹھا. تب اس نے کہا, سر وہ اب فون نہیں کرے گی. میں نے اسے کہا تھا کہ ہم فون کریں گے. میں نے سوچا شاید آپ اس سے ملنا چاہتے ہیں یا نہیں. لاؤ دو مجھے نمبر, میں کال کرتا ہوں. میں نے کہا تو طارق نے لکھا ہوا نمبر مجھے دے دیا. میں نے کال ملائی تو دوسری طرف سے فون فوراً ریسیو کر لیا. ڈیورا بات کر رہی ہوں. وہ اسی ہمارا آلود لہجے میں بولی تو میں نے کہا, میں وہی جس نے رات کا کچھ حصہ تمہارے ساتھ گزارا تھا اور تم مجھ سے ملنا چاہتی ہو. ہاں میں تجھ سے ملنا چاہتی ہوں, تم کہاں ملو گے؟ اس نے ملائمت بھرے لہجے میں پوچھا. جہاں تم چاہو. میں نے کہا تو وہ چند لمحے سوچنے کے بعد بولی, کیا آپ میرے ساتھ ڈنر کرنا پسند کریں گے؟ کیا یہ ڈنر ضروری ہے؟ میں نے پوچھا. ہاں بہت ضروری. اس نے عجیب سے لہجے میں کہا. کہاں؟ میں نے پوچھا. میرے گھر پر. اس نے کہا, ٹھیک ہے, میں اپنا شیڈول دیکھ لوں, میں کچھ دیر بعد آپ کو کنفرم کر دیتا ہوں. میں نے اسے کہا تو چند منٹ باتیں کرتے رہنے کے بعد اس نے فون بند کر دیا. میں نے وہ نمبر اروند کو دے دیا کہ وہ اس پر بھی توجہ کرے. مجھے نمبر دیے زیادہ دیر نہیں ہوئی تھی کہ اروند کا فون آ گیا. یہ تو وہی نمبر ہے جس کی وجہ سے آپ اس کیسینو میں گئے تھے. بہت خوب, اس کا مطلب ہے کہ ہم درست سمت میں جا رہے ہیں. میں نے بے ساختہ کہا, لیکن بہت احتیاط سے, کہیں یہ جال ہی ثابت نہ ہو. اس نے مجھے محتاط ہونے کا مشورہ دیا. وہ میں دیکھ لوں گا. یہ کہہ کر میں نے فون بند کر دیا. میں دن کا کچھ حصہ تانی کے آفس میں رہا. پھر اس کے بعد میں کچھ لوگوں سے ملنے ساؤتھ ہال چلا گیا. وہاں سے میری واپسی شام کو ہوئی. اس دوران میں نے فون کر کے ڈیورا کو بتا دیا کہ میں ڈنر اس کے ساتھ لوں گا. اس نے اپنے گھر میں بتا دیا تھا. میں اس کے گھر تنہا جانا چاہتا تھا, لیکن جنید نہیں مانا. میرے ساتھ ہو لیا. تانی نے ایک بندہ ڈرائیور کے طور پر ساتھ کر دیا تھا. تقریباً 1 گھنٹے سے زیادہ کے سفر کے بعد ہم کانوائے آئس لینڈ میں جا پہنچے, جو بالکل ساحل سمندر پر تھا. میرے سامنے ایک محل نما گھر تھا. پورچ میں کار رکی تو بٹلرز نے ہمارا استقبال کیا. ایک راہداری کے بعد ہال میں آئے تو ڈیورا سامنے کھڑی تھی. اس نے سیاہ اپر لیس ڈنر سوٹ پہنا ہوا تھا. میں نے اسے ہاتھ میں لایا تو وہ میرے گلے لگ گئی. اس نے بڑی خوشگوار خوشبو لگائی ہوئی تھی جس نے مجھے معطر کر دیا. پھر ہاتھ کے اشارے سے آگے بڑھنے کو کہا. ہم سیڑھیاں چڑھ کر ایک ایسے کمرے میں آگئے جہاں دھیمی روشنی تھی اور شیشے کی ایک دیوار تھی جس کے پار سمندر کا نظارہ کیا جا سکتا تھا. جہاں تک روشنی جا رہی تھی سمندر دکھائی دے رہا تھا. گرم کمرے کے ہابناک ماحول میں باہر کا منظر بہت صاف دکھائی دے رہا تھا. وہاں سیاہ صوفے پڑے ہوئے تھے, جیسے یہ کمرہ صرف گفتگو کے لیے استعمال کیا جاتا ہو. ہم آمنے سامنے بیٹھ گئے تو اس نے کہا, خوش آمدید. مجھے یقین نہیں تھا کہ آپ یوں میری دعوت پر آ جائیں گے, لیکن میں اسے اپنی خوش نصیبی خیال کرتی ہوں. میں نے بھی سوچا اتنی حسین لڑکی مجھے بلا رہی تو نہ جانا اچھا نہیں ہوگا. میری یادیں خوشگوار رہیں گی. میں نے مسکراتے ہوئے کہا تو چند لمحوں کے لیے ہمارے درمیان خاموشی چھا گئی. اچھا, تم اس کیسینو میں کیسے آئے؟ اس نے اچانک پوچھا تو میں مسکرا دیا. یہ بڑا اہم سوال تھا. میں نے اپنے طور پر یہ طے کیا ہوا تھا کہ اگر وہ سوال کرے گی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے پیچھے کوئی اور ہی کہانی ہے. سو میں نے اس کا جواب پہلے ہی سوچ رکھا تھا, لیکن سوچنے کی اداکاری کرتے ہوئے کہا,
دراصل جب مجھے یہ بتایا گیا کہ یہاں پرانے لندن کی جھلک دیکھی جا سکتی ہے تو مجھے یہ دیکھنے کا شوق ہوا کہ پرانا لندن جسے ہم نے صرف پرانی فلموں میں دیکھا ہے یا کتابوں میں پڑھا ہے وہ دیکھنے میں کیسا ہے۔ شاید میں ڈنر کے بعد وہاں سے لوٹ آتا، مگر وہ کیسینو کی ملازمہ لڑکی مجھے اپنے ساتھ لے گئی۔ ہاں، گاہکوں کو گھیرنے کے لیے وہاں کئی لڑکیاں ہیں، اس نے کہا تو ہمارے درمیان پھر خاموشی دار آئی۔ یوں لگا جیسے باتیں ختم ہو گئی ہوں، تبھی وہ اٹھی اور میرے قریب آن بیٹھی۔ خوشگوار خوشبو کا جھونکا مجھے مسرور کر گیا۔ وہ میرے اتنے قریب آ گئی کہ اس کی سانسیں مجھے اپنے چہرے پر محسوس ہونے لگی۔ میں سمجھ گیا کہ وہ کیا چاہ رہی ہے۔ میں خاموش رہا اور اس کی پیش رفت کا جائزہ لیتا رہا۔ وہ مجھے گرم کر دینا چاہتی تھی، یہاں تک کہ اس نے میرے اوپری بدن سے لباس اتار دیا۔ اس کا سیاہ اپر لیس بھی اتر چکا تھا، اس کے بدن پر صرف سفید انڈر گارمنٹس ہی تھے۔ وہ آدھے گھنٹے تک اپنی کوشش کرتی رہی، لیکن میرا وجود ٹھنڈا رہا، اس میں ذرا بھی حرارت نہ ہوئی۔ تو وہ تھک کر الگ ہو گئی۔ تمہیں جذبات نہیں ہیں؟ اس نے غصے اور شرمندگی بھرے لہجے میں پوچھا۔ بلا شبہ وہ جذبات میں بہہ کر اس سطح پر تھی جہاں جنون سر چڑھ جاتا ہے۔ حیوانی جذبے اپنا آپ منوا لیتے ہیں، پھر کچھ دکھائی نہیں دیتا ہے۔ کیوں نہیں ہے؟ میں نے ہنس کر کہا۔ میں نہیں مانتی کہ تم مرد ہو سکتے ہو، ورنہ ایک صحت مند نارمل آدمی اس قدر ٹھنڈا رہے۔ تم مرد نہیں ہو، اس نے پاگلوں کی طرح دائیں بائیں سر مارتے ہوئے کہا۔ تم صحت مند ہو، نارمل ہو؟ میں نے پوچھا۔ بے شک میں ہوں، اس نے غصے سے کہا۔ تو میں نے دھیمے سے لہجے میں کہا، آؤ اب کوشش کرو۔ وہ چند لمحے مجھے دیکھتی رہی۔ وہ جس سطح پر پہنچ رہی تھی اس کا بدن چیخ چیخ کر پکار رہا تھا۔ وہ مجھے منع کر ہی نہیں سکتی تھی، میں نہ بھی کہتا تو وہ مجبور تھی۔ ایک دم اس کے لبوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ وہ دوبارہ میرے قریب ہوئی۔ جیسے ہی اس نے میرے بدن کو ہاتھ لگایا وہ ٹھٹک گئی، چند لمحے کسی مجسمے کی مانند رہی، پھر پیچھے ہٹ گئی۔ کیا ہوا؟ پتہ نہیں، مجھے یوں لگ رہا ہے کہ جیسے میں برف ہو گئی ہوں۔ چند لمحے پہلے والے جذبات ہی نہیں ہیں۔ وہ حیرت زدہ انداز میں بولی۔ تو تم نارمل ہو، صحت مند ہو؟ میں نے اسے یاد دلایا تو اس نے چونک کر مجھے دیکھا۔ پھر یوں اس نے طویل سانس لیا جیسے ہار گئی ہو، جیسے اسے سمجھ میں آ گیا ہو کہ برف بدن کیسے ہوتے ہیں۔ وہ اٹھ گئی، اس نے اپنا لباس پہنا اور سامنے پڑے ہوئے صوفے پر بیٹھ گئی۔ اس کے چہرے پر کئی سوال تھے۔ میں خاموش رہا تو اس نے پوچھا، اپنے بارے میں کچھ بتائیں گے؟ اس نے پوچھا تو میں نے یوں ہی جھوٹ سچ اسے سنا دیا کہ اپنے ملک میں ایک بزنس مین ہوں اور کاروبار کے سلسلے میں یہاں آیا ہوں۔ اسی طرح میں نے اس کے بارے میں پوچھ دیا تو وہ بولی، میں ڈیورا، ایک یہودی ہوں، ایک بدقسمت عورت۔ تمہیں یہاں بلانے کا مقصد بھی یہی ہے کہ میں تمہیں اپنے بارے میں بتا دوں اور پھر تم سے ایک استدعا کروں۔ مقصد؟ استدعا؟ میں سمجھا نہیں۔ میں نے پوچھا، دنیا کے بیشتر لوگوں کی مانند شاید تم بھی یہ نہیں جانتے کہ یہودیوں میں شادی تو ہو جاتی ہے لیکن طلاق لینا بہت مشکل ہوتا ہے۔ ہم ایسی عورتوں کو ایگونا کہتے ہیں، مطلب زنجیروں میں جکڑی ہوئی عورت۔ میں طلاق چاہتی ہوں، لیکن جب تک میرا شوہر اپنی مرضی سے مجھے طلاق نہیں دے گا میں آزاد نہیں ہو سکتی۔ یہ کیا بات ہوئی؟ میں نے الجھتے ہوئے پوچھا۔ ایسا ہی ہے، یہودی معاشرے میں اگر کسی بیوی کا شوہر طلاق دینے پر رضامند نہ ہو تو پھر وہ زندگی بھر جبری زندگی گزارنی پڑتی ہے۔ سمجھو قید تنہائی ہے۔ یہ اصول ہیں یا دراصل پرانے زمانے میں جنگ پر چلے جانے والے مردوں کی ان بیویوں کو اگونا قرار دے دیا جاتا تھا جو مرد واپس نہیں آتے تھے یا لاپتہ ہو جاتے تھے۔ وہ عورتیں دوسری شادی نہیں کر سکتی تھی۔ یہ اصول جدید صورت میں اس طرح لاگو ہے۔ میں قید تنہائی اور جبر کی زندگی گزار رہی ہوں۔ میرا شوہر مجھے طلاق نہیں دے رہا اور میں زندگی گزارنے پر مجبور ہوں۔ اس نے غمناک لہجے میں بتایا تو میں نے پوچھا، میں تمہاری کیا مدد کر سکتا ہوں ڈیورا؟ یہی کہ تم میری معاشی حالت کو برقرار رکھ سکتے ہو؟ اس نے واضح لفظوں میں کہا۔ میں سمجھا نہیں۔ میں نے الجھتے ہوئے کہا، یہ جو تم ٹھاٹ باٹ دیکھ رہے ہو، یہ شاہانہ زندگی، یہ محل، یہ میرا نہیں، میرے مالک کے ہے جس کے پاس میں نوکری کرتی ہوں اور اس سے اپنی ضروریات زندگی چلاتی ہوں۔ یہ اس نے مجھے رہنے کے لیے دیا ہوا ہے۔ کل رات جب تم جیت گئے تو میرے مالک نے مجھے بلا کر وارننگ دی تھی۔ یہ کہہ کر وہ خاموش ہو گئی۔ کیسی وارننگ؟ میں نے پوچھا۔ یہی کہ میں پہلی بار اس طرح کیوں ہاری ہوں، اس کی وجہ پتہ کرو یا پھر نوکری چھوڑ دو۔
تو یہ سب کچھ تم نے اس لیے کیا؟ میں نے پوچھا۔ ہاں، میں نے اپنا بدن استعمال کرنا چاہا، مگر تم وہ نہیں ہو جو دکھائی دے رہے ہو۔ تم یہ جانتے ہو کہ میرے ہارنے کی کوئی وجہ نہیں تھی، میں نے جیتنا ہی تھا۔ تو پھر وہ کہتے کہتے رک گئی۔ میں اس کی بات سمجھ چکا تھا، اس کا ایسا کرنا اس کی سمجھ کے مطابق درست تھا۔ دراصل کیسینو والے ہر طرح کی دولت اکٹھی کرنے کے تمام حربے آزما رہے تھے۔ ایک حسین لڑکی کو شو پیس کے طور پر رکھا ہوا تھا۔ وہ جو تاش وہاں دیتے تھے وہ ایسی تھی کہ ان کے پتوں کے بارے میں پتہ چل جاتا تھا۔ وہ ایسے لینس پہنتی تھی جن سے ان پتوں کی دوسری طرف کا بھی پتہ چل جاتا تھا۔ اس طرح اس کے ہارنے کا کوئی جواز تھا ہی نہیں، نہ کوئی وجہ۔ میں جان گیا تھا کہ معاملہ کیا ہے۔ میرے ہاتھوں پر لگے ہوئے کیمیکل سے ان پتوں میں وہ وصف ہی نہ رہا، وہ عام پتے بن گئے۔ لینس سے ان کا تعلق ختم ہو گیا۔ اب میں اسے کیا بتاتا کہ یہ سب کیا تھا اور میں نے کیا کیا؟ کیا چاہتی ہو، نوکری کرنا یا نہیں؟ میرے اس سوال پر وہ میری طرف دیکھتی رہی اور پھر دکھتے ہوئے لہجے میں بولی، ظاہر ہے میں نوکری چاہتی ہوں۔ اپنے مالکان کو بتا دینا کہ جس طرح کی تم نے لینس پہنے ہوئے ہیں، میں تمہارے لینس کے بارے میں پہلے سے ہی معلومات رکھتا تھا۔ میں ایسے موقع کے لیے کیمیکلز رکھتا ہوں، وہ لگا دیا۔ تیرے مالکان جانتے ہیں کہ وہ کیا ہو سکتا ہے۔ میں نے کہا اور اٹھ گیا۔ کہاں جا رہے ہو؟ اور ابھی بیٹھو۔ وہ کیمیکل نہیں تھا، کچھ بھی نہیں تھا۔ اس نے اٹھتے ہوئے کہا تو میں بولا، تمہارا کام ہو گیا، اب کیا ہے؟ نہیں، تم ڈنر کر کے جاؤ اور پھر مجھے یہ بتا کے جاؤ گے کہ ایسا کیا کیا کہ پتے مجھے۔ اس نے کہنا چاہا تو میں نے انکار کرتے ہوئے کہا، نہیں اب نہیں۔ پھر صحیح، میں مانتی ہوں کہ یہ سب بعد میں۔ وہ تیزی سے کہنے لگی تو میں نے اشارے سے روک دیا۔ تمہیں اپنی نوکری بچانا ہے، وہ بچاؤ بس، میں نے کہا اور اس کے گال یوں تھپتھپا دیے جیسے چھوٹے بچے کو منایا جاتا ہے۔ میں نے کمرے سے باہر جانے کے لیے قدم بڑھا دیے۔ وہ میرے ساتھ باہر تک آئی۔ جنید حال ہی میں تھا۔ میں پورچ میں گیا اور کار میں بیٹھ کر وہاں سے چلا آیا۔ مجھے لگ رہا تھا کہ میں اس اندیکھے گاڈ فادر کے کہیں قریب ہی ہوں۔ نیا پیراگراف۔ مجھے لندن آئے وہ تیسرا دن تھا۔ میرا اروند سے پورا رابطہ تھا۔ اس دن چھٹی تھی۔ تانی اس دن میرے ساتھ وقت گزارنا چاہ رہی تھی۔ اپنے ساتھ مجھے لندن گھمانے کی خواہش تھی اسے۔ دیکھ تانی، مجھے یہاں کی تاریخ، جغرافیہ یا نظاروں سے کوئی رغبت نہیں۔ مجھے جو کام کرنا ہے میری ساری توجہ اسی پر ہے، کیونکہ میں سیر کے لیے نہیں آیا۔ میں نے اسے صاف لفظوں میں بتا دیا تو وہ بولی، میں تمہارے ساتھ دریائے ٹیمز کے کنارے بیٹھ کر باتیں کرنا چاہتی ہوں۔ اسے میری آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، چلو وہیں چلتے ہیں۔ میں نے ایک دم سے کہا تو وہ دھیمے لہجے میں بولی، کہیں تم ناراض تو نہیں ہو؟ او نہیں تانی، میں نے اصل میں کچھ لوگوں کے ذمے کام لگایا ہے، میرا رابطہ انہی کے ساتھ ہے۔ میں اگر ایک دم کہیں چلا گیا یا فون کالز آتی رہیں تو؟ میں نے کہنا چاہا تو وہ اکتائے ہوئے لہجے میں بولی، او یار، کیا میں نہیں سمجھتی ہوں؟ مجھے گارڈ کے طور پر ہی ساتھ لے لو۔ اس نے کہا تو ایک دم سے ہنس دی۔ کچھ دیر بعد ہم پیدل ہی گھر سے نکل پڑے۔ موسم ابر آلود تھا اور سردی کافی تھی، لیکن اتنی نہیں تھی کہ برداشت سے باہر ہوتی۔ ہم چلتے چلے گئے۔ کیا پیدل ہی جانا ہے دریائے ٹیمز تک؟ میں نے پوچھا تو وہ ہنس دی۔ نہیں، یہی نزدیک ہی ٹیوب ہے، اس سے جائیں گے، بس یہ ذرا سا آگے۔ اسے سامنے اشارہ کرتے ہوئے کہا اور اس جانب بڑھ گئے۔ ہم ٹیوب میں جا پہنچے۔ گیٹ کے بالکل سامنے سیٹیں خالی تھیں، جہاں تانی میرے دائیں جانب بیٹھ گئی اور بائیں جانب ایک شخص آ کر بیٹھ گیا جس پر میں نے فطری طور پر توجہ نہیں دی۔ اس نے بیٹھتے ہی اخبار اپنے سامنے پھیلا لی۔ کچھ دیر گزری تھی کہ اس کی کوہنی میرے پہلو پر زور سے لگی۔ اس سے میں یہ پوچھتا یا اسے احساس دلاتا، میرے کانوں میں آواز آئی، ڈیورا سے ملاقات کیسی رہی؟ بلا شبہ آواز اسی شخص کی تھی جسے اپنے سامنے اخبار پھیلایا ہوا تھا۔ اس نے اخبار اسی طرح اپنے سامنے پھیلائے رکھا۔ کون ہو تم؟ میں نے اسی طرح دھیمے لہجے میں پوچھا تو اس نے اخبار ہٹائے بغیر کہا، اس نے ٹھیک کہا ہے کہ تم وہ نہیں ہو جو دکھائی دیتے ہو، اور ہاں، میری طرف دیکھنے کی بجائے صرف میری بات سنو۔ میں نے اپنا چہرہ سامنے کر لیا تاکہ اس کی بات سن سکوں، آخر وہ کہنا کیا چاہتا ہے۔ تبھی میں نے کہا، بولو۔ سنو، ایک گریٹ آفر ہے تمہارے لیے۔ جتنا تم نے ایک رات میں کمایا ہے، ہر رات کما سکتے ہو۔ آفر پر اگر بات کرنا چاہو تو ڈیورا کو فون کر کے جگہ بتا دینا، میں آ جاؤں گا۔ اس کے لفظ ابھی منہ میں ہی تھے کہ ٹرین رک گئی۔ وہ اٹھا اور انتہائی تیزی سے کھلے ہوئے دروازے سے باہر نکل گیا۔ میں بھی اس کی طرف تیزی سے لپکا،
लेकिन उसी वक्त सामने से कई लोग अंदर आ गए। मैं बाहर न निकल सका। मैंने बाहर देखना चाहा, लेकिन वो मुझे कहीं दिखाई न दिया। दरवाजा बंद हो गया और ट्रेन चल पड़ी। मैं किसी हारे हुए जवारी की तरह सीट पर आ बैठा। क्या बात थी? ये तुम अचानक? फितरी तौर पर तानी ने मुझसे पूछा तो मैंने धीमे से लहजे में से बता दिया कि हुआ क्या है। तभी वो बोली, फिर क्या सोचा तुमने? अभी सोचने का वक्त ही कहाँ मिला है, लेकिन मैं उससे दोबारा जरूर मिलना चाहूंगा। मैंने फैसला कुन अंदाज में कहा। लेकिन सोच लो, यहाँ कुछ भी मुमकिन है। तानी ने कहा तो मैं खामोश रहा। सोच लेने में कोई हर्ज नहीं था। हम दरिया टेम्स के किनारे जा पहुंचे थे। यहाँ से लंदन के नजारे सामने थे, लेकिन मेरे जहन में वही अजनबी सवार था। मैं कुछ देर वहां खड़ा रहा, फिर मैंने ड्योरा को फोन करके कॉल मिला दी। मुझे तुम्हारे फोन का इंतजार था, उसने हुचकुन लहजे में कहा। क्यों? मैंने पूछा। तुम्हें जो ऑफर होगी सो होगी, लेकिन मैं खुद तुमसे मिलना चाहती हूँ। उसने यूं कहा जैसे मुझसे बात करके उसे खुशी मिल रही हो। मैं फिर पूछूंगा कि क्यों? मैंने पूछा। तुमने मेरी जिंदगी आसान कर दी है। जिंदगी में पहली बार मुझे ये सुकून मिला है कि जिंदगी किसी मर्द के बिना भी गुजारी जा सकती है। बदन की आग इस तरह ठंडी हो जाएगी, मैंने कभी सोचा भी नहीं था। मैं बर्फ की सिल बन गई हूँ, जबकि तुम नॉर्मल हो। मैंने उसे याद दिलाया। मुझे अब पता चला है, इसे ही नॉर्मल जिंदगी कहते हैं, जब आप अपने जज्बात पर कंट्रोल रखते हो। एबनॉर्मल तो वो होते हैं जो अपने जज्बात पर काबू नहीं रख सकते। जो अपने बदन पर कंट्रोल नहीं रख सकते, वो क्या करेगा? उसे संजीदगी से कहा तो मैं लम्हा भर खामोश रहा। फिर पूछा, वो कौन है जो ऑफर देने आया था और गायब हो गया? मैं खुद इसके बारे में नहीं जानती हूँ, सिवाय इसके कि वो कैसीनो के मालिक से बहुत करीब है। यहाँ महल में कभी कभार मालिक के साथ आता है, कभी कई कई दिन तक यहाँ रहता है। आज सुबह आया, मुझसे तुम्हारी बातें करता रहा और चला गया। तुमने क्या बताया? मैंने पूछा। यही कि शोले से बर्फ बन जाने की कहानी, तुम्हारी और मेरी मुलाकात की रोदात। उसने कहा, अच्छा उससे कहो कि मुझसे मिले, मगर इस तरह कि मेरे साथ जो लड़की है उसे पता न चले। ठीक है, मैं कह देती हूँ, मैंने कहा और फोन बंद कर दिया। एक बोझ मेरे जहन से उतर गया था। वो जो मैं परेशान था कि वो शख्स जो अचानक मेरे सामने गायब हो गया, उसके बारे में इत्मीनान हो गया कि वो कहीं नहीं गया। वो खुद मुझसे मिलने की जरूरत महसूस करता है, वो मुझे मिलेगा। तानी सामने इस्तादा इमारतों को देख रही थी। मैं उसकी महवियत को देखता रहा। फिर पूछा, क्या देख रही हो? ये जो सामने इमारतें हैं, मैं इन्हें देखकर सोच रही हूँ कि इन इमारतों को खड़ा करने में कितने इंसानों का खून बहा है। इन अंग्रेजों ने दुनिया के बेशतर से ज्यादा हिस्से पर हुकूमत की है। वहां की दौलत लूट कर इन्होंने अपना मुल्क बनाया है। मैं नहीं समझता कि इसमें इन अंग्रेजों का कोई कसूर है, क्योंकि जो कौमें अपनी आजादी की कदर नहीं करती, अपने कौमी मफादात को शक की निगाह से देखती हैं, उनके साथ जल्द या बदेर ऐसा लम्हा आता है कि वो कौम मुर्दा बन जाती है। उसका लहू बह जाए तो भी कुछ नहीं होता। ऐसा इसलिए होता है कि वो कुर्बानी नहीं होती। कुर्बानी हमेशा की जिंदगी होती है, मुर्दा की कुर्बानी नहीं होती। जिंदा कौमें ही अपनी आजादी की हिफाजत कर सकती हैं। ये कहकर मैं खामोश हो गया। फिर मैंने खुशगवार लहजे में कहा, छोड़ो इन बातों को, कोई और बात करें। हम यूं ही माजी में खो गए। वो रोही की बातें करती रही, रोही में गुजारा हुआ वक्त याद करती रही। मैं जब वहां गया तो उन्होंने क्या सोचा, इन्हीं बातों के दौरान उसने इंकशाफ कर दिया। क्या तुमने महसूस किया कि तुम कहीं भी हो, रोही का तुमसे राब्ता रहता है? दूसरे लफ्जों में यूं भी कह सकते हो कि रोही वालों को तुम्हारे बारे में खबर होती है कि तुम कहाँ हो। मैंने चौंक कर उसकी तरफ देखा और कहा, हाँ मैंने महसूस किया। बल्कि जसपाल ने तो कई बार मुझसे बाकायदा ये सवाल भी किया है, जबकि मेरे पास इसका जवाब नहीं था। इसलिए मैंने यही कहा कि जब रोही जाएंगे तो पूछ लेना, क्या तुम जानती हो कैसा कैसे है? हाँ, मेरी तरह तुम और जसपाल दोनों में भी एक चिप लगी हुई है। ये किसी वक्त उन्होंने हम में लगा दी थी, जिसका हमें नहीं पता था। तुम्हें कैसे पता चला? मैंने तेजी से पूछा। उन्होंने मुझे बता दिया था ये चिप कहाँ लगी है। मुझे नहीं मालूम, और ना ही मैंने पता करने की कोशिश की है, क्योंकि मैं समझती हूँ ये हमारे फायदे के लिए है। मैंने कई बार महसूस किया है। वो बता चुकी तो मैं बोला, हाँ मैंने भी कई बार महसूस किया है, ये हमारे फायदे ही के लिए है। खैर, मैं ये बात जसपाल को बता दूं?
ये कहकर मैंने फोन निकाला ही था कि मुझे सामने से ड्योरा और वही शख्स आते हुए दिखाई दिए। उस शख्स का चेहरा आधे से ज्यादा ढका हुआ था। सर पर बड़ी सी टोपी थी जिसमें से ड्योरा की तरह उसके भी लंबे बाल दिखाई दे रहे थे। गौर से देखने पर भी उसका चेहरा नहीं देखा जा सकता था। उन्होंने लॉन्ग कोट पहने हुए थे। वो हमारे पास आकर रुक गए। ड्योरा ने मुझसे हाथ मिलाया, फिर तानी से। वो शख्स वैसे ही खड़ा रहा। तभी ड्योरा ने मुझसे कहा, क्या तुम्हारे पास चंद मिनट होंगे? मेरे इस साथी की बात सुन लो। क्यों नहीं? मैंने उठते हुए कहा। ठीक है, मैं इतना वक्त तुम्हारी साथी को वक्त देती हूँ। ये कहते हुए वो उसके साथ बेंच पर बैठ गई। वो सामने रेलिंग की तरफ बढ़ गया। मैं उसके साथ जाकर खड़ा हो गया। वो दरिया की तरफ देखते हुए बोला, मैं तुम्हारा ज्यादा वक्त नहीं लूंगा, इसलिए मेरी बात गौर से सुनना। मैं जो भी कहूंगा उस पर रद्देमल ना दिखाना। तुम जानते हो कि मेरी एक साथी तुम्हारी साथी के साथ बैठी है और उसे नहीं मालूम कि हम क्या बात कर रहे हैं। बोलो। मैंने सूरत हाल को समझते हुए कहा। मैंने तुम्हारे बारे में जानने की कोशिश की है, थोड़ा बहुत पता चला है। खैर, क्या तुम जानते हो कि इस वक्त दुनिया में अफरा तफरी है, जंगे हैं, कौमों के दरमियान कश्मकश है? ये क्यों है? ये सिर्फ ताकत के लिए है। बड़ा ताकतवर छोटे को निगल रहा है और बेवकूफ कौमें अपने ही लोगों का गला काट रही हैं। मुझे इस पर बहस नहीं करनी। मैं तुम्हें एक बिजनेस डील देना चाहता हूं, अगर तुम मान लो। कौन सी बिजनेस डील? देखो, हम एक कंपनी चलाते हैं, इसके लिए मुलाजमीन रखते हैं। मैनेजर से लेकर शोफर तक कितने लोग होते हैं। ये सब इसलिए कि हम दौलत कमा सकें, बिजनेस की दुनिया में नाम कमा सकें, एक अंपायर खड़ी कर सकें। दुनिया में ऐसा ही हो रहा है। हमारी कोशिश ये होती है कि जो भी मुलाजिम भर्ती करें वो ईमानदार हो और अपने काम का माहिर हो। हम इसकी महारत के बदले में उसे उसका मुआवजा देते हैं। ये तमहीद है या तुम कोई मालूमात दे रहे हो? मैंने तंजिया लहजे में कहा तो उसने बुरा मनाए बगैर कहा, मेरी भी एक कंपनी है। मैंने इसमें इतने लोग भर्ती किए हैं कि मुझे खुद नहीं मालूम, लेकिन इतना पता है कि वो लोग कैसे हैं। इनमें सियासतदान हैं, मजहबी लीडर हैं, कानूनदान हैं, अदाकार हैं, गुंडे हैं। ये सब मेरे इशारों पर वही कुछ करते हैं जो मैं चाहता हूँ। मैंने इन्हें हायर किया हुआ है। जिस माशरे में जो चाहूं वही करवा लेता हूँ। उसने कहा तो मैं चौंक गया। कहीं वही गॉडफादर तो नहीं जिसके पीछे मैं यहां तक आ पहुंचा हूं? मैंने तेजी से उसकी तरफ देखा। वो मेरे चेहरे पर बड़े ही गौर से देख रहा था। उसकी स्याह चमकती ही आंखों में अजीब तरह की सरमस्ती के अलावा गहराई थी। एक बात मैंने खास तौर पर नोट की थी, उसकी भवें हल्की हल्की कांप रही थी। ये सब कुछ तुम मुझे क्यों बता रहे हो? मैंने उसकी आंखों में देखते हुए कहा, इसलिए कि वो कंपनी में अभी खत्म नहीं करना चाहता। अभी मेरा बहुत सारा काम पड़ा है। उसने यूं कहा जैसे वो मुझसे ज्यादा खुद कलामी कर रहा हो। क्या वो कंपनी खत्म होने जा रही है? मैंने फिर पूछा तो वो सख्ती से बोला, अभी तक कोई ऐसा पैदा नहीं हो सका जो इसे खत्म कर सके, और ना ही मैं पैदा होने दूंगा। तो फिर तुम मुझे क्यों ये बता रहे हो? मैंने उलझते हुए पूछा तो वो नर्म लहजे में बोला, बात ये है जमाल के तुम मेरे नाम से वाकिफ हो। मैंने तेजी से पूछा तो वो हंस कर बोला, हाँ, जब तुम बरतानिया पहुंचते थे मैं तब से जानता हूं कि तुम यहाँ किस मकसद के लिए आए हो। ये कहकर वो एक लम्हे के लिए रुका, फिर कहता चला गया, हाँ तो जमाल, मैं तुम्हें ऑफर दे रहा हूं, तुम मेरे साथ शामिल हो जाओ। इस कंपनी का कोई दफ्तर नहीं, कहीं आना जाना नहीं, कोई ओहदा नहीं, सैलरी तुम जितनी चाहो उतनी मिलती रहेगी। ये पहेली है, बुजारत है, या मैंने कहना चाहा तो वो मेरी बात टोक कर बोला, वार्निंग भी समझ सकते हो। और तुम्हें पता होगा कि मैं वार्निंग देने वालों को बहुत पसंद करता हूं। मैंने तंजिया लहजे में कहा, जानता हूं, लेकिन नदी नालों में शिकार पकड़ना बहुत आसान होता है। छोटी मोटी कामयाबी का मतलब ये नहीं कि तुम समुद्र में शिकार करो और तुम कुछ हासिल कर लो, ऐसा नहीं है। समुद्र में वेल, शार्क और न जाने क्या कुछ होता है। न जाने तुम कब शिकार हो जाओ, तुम्हें खुद भी पता न चले। इस बार वो गुर्राते हुए बोला, सोचने पर या ख्वाब देखने पर कोई पाबंदी नहीं है मिस्टर। इतना कहकर मैं जानबूझकर रुक गया। तुम मुझे किसी भी नाम से पुकार सकते हो, उसने कहा, और मैं तुमसे पूछना चाहता हूं कि तुम मुझे ऑफर क्यों दे रहे हो? हाँ, ये काम की बात है। तुमने अंडरवर्ल्ड में तुम्हारा मैंने बहुत नाम सुना है, खास तौर पर भारत में। ये मैं जानता हूं कि तुम काम के बंदे हो,
काम करो। उसने बड़े सुकून से कहा। कैसा काम? मैंने तेजी से पूछा। वही जो तुमने अपने मुल्क में किया और भारत में। जसपाल ने, वैसा ही। उसने कहा तो मैं समझ गया ये बंदा कौन हो सकता है। इससे पहले कि मैं कुछ कहता वो बोला, मैं तुम्हारे बारे में जानता हूँ, इसलिए मैं तुम तक पहुंचा हूँ। मैं यहाँ तुम्हारे सामने हूँ, इससे अंदाजा लगा लो कि मैं तुम्हें कितनी अहमियत देता हूँ। वरना तुम जितना वक्त भी लगे रहते मुझ तक नहीं पहुंच सकते थे, यहाँ तक कि तुम्हारी कहीं मौत हो जाती। जाओ, गुम हो जाओ, मैं तुम्हें तलाश कर लूंगा। मैं तुम्हें ऑफर करता हूँ कि तुम जब चाहे मुझे मौत के घाट उतार दो। मैंने उसे चैलेंज दे दिया। तुम बहुत पछताओगे, उसने घबराते हुए कहा। अभी तुम बचो, तुम निशाने पर हो, जहां कहो वहीं गोली लग जाएगी, बोलो। मैंने कहा तो उसने घूम कर देखा। ड्योरा बेंच पर यूं बैठी हुई थी जैसे सो रही हो। तानी के हाथ में पिस्टल था जो उसने गोद में रखकर नाल उस शख्स की तरफ की हुई थी जो मेरे पास खड़ा था। बहुत अच्छा, मुझे तुम्हारा अंदाज पसंद आया, लेकिन तुम नहीं जानते कि उसके गिर्द एक मजीद घेरा भी है जो मेरे साथ साथ चलता है, उसे तंजिया अंदाज में कहा। तब तक तुम खत्म हो चुके होगे। जब तक वो घेरा तंग होगा, उस घेरे का भी बंदोबस्त है मेरे पास। अब क्या ख्याल है? मेरी ऑफर वही है, उसने किसी खौफ के बगैर कहा और फिर चंद लम्हों बाद बोला। मुझे पूरा यकीन है कि तुम मेरी ऑफर कबूल करोगे। तुम जानते हो कि मैं यहाँ क्यों आया हूँ? तुम मेरे सामने हो और मैं तुम्हें अभी खत्म कर सकता हूँ, लेकिन जाओ, मैंने तुम्हें छोड़ा ताकि फिर तलाश कर सकूं। अगर मैं तुम्हें 24 घंटों के अंदर अंदर तलाश कर लिया तो तुम फिर मेरी बात मानोगे, ना कर सका तो मैं तुम्हारी मानूंगा। ये कहते हुए मैंने उसकी तरफ हाथ बढ़ा दिया। उसकी आंखों में उलझन थी। उसे फैसला करने में चंद लम्हे लग गए, फिर उसने हाथ मेरी जानिब बढ़ा दिया। मैंने उसे हाथ मिलाया और उसके साथ गले मिला। यही वक्त था जब मैंने अपना काम शुरू कर दिया। मैं उससे अलग हुआ और उसे जाने का इशारा कर दिया। इसके साथ ही ये पार्ट अपने इख्तिताम को पहुंचा।